अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और बात करेंगे आज ज़रा पाकिस्तान के एक उस इशू की जिसकी तरफ जो है बहुत कम लोग शायद इशारा कर पाते हैं या करना चाहते हैं। हम खुद ही अपने आप में इस बात को लेकर शायद शर्मिंदा हो जाते हैं, शर्मा जाते हैं, लेकिन ये भी सभी जानते हैं कि चाहे यूरोप हो, यूके हो या दूसरी कई कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर के ग्रूमिंग गैंग के नाम से कई लोग जो उनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, वो उनके नाम आते हैं, वो पकड़े भी जाते हैं जो कि वहां पर छोटी बच्चियों के साथ गैंग रेप कर रहे हैं या किसी भी तरीके से उनको परेशान कर रहे हैं, उनका कह लीजिए कि उनका रेप कर रहे हैं। और इसके बाद उसमें ज्यादा तादाद जो है वो पाकिस्तानियों की ही बताई जाती है। उसके ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत ना तो कोई कार्रवाई करती है, ना कोई बात करती है, और साथ ही साथ जितने यहाँ पर जो लोग सो कॉल्ड एक्टिविस्ट और जर्नलिस्ट हैं वो भी बहुत कम बात कर पाते हैं। शायद शर्म आ जाती होगी, शर्मा जाते होंगे या सोचते होंगे कि आखिर किस तरीके से बात करें। बिल्कुल जी, यूके हो, चाहे यूरोप की दूसरी कंट्रीज हो, चाहे अमेरिका या कहीं की भी अगर बात करें, तो ये ग्रूमिंग गैंग और इसी तरह के कई दूसरे ग्रुप्स जो हैं जिसमें पाकिस्तानी इन्वॉल्व हैं, ये जी छोटी बच्चियों के साथ रेप कर रहे हैं, उन्हें परेशान किया जा रहा है और इसी तरीके की ये जो क्राइम है ये बढ़ता चला जा रहा है। कई बार कई लोगों को अरेस्ट भी किया गया है और पता यही लगा कि उनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। अब वो तो न्यूज आपने यकीनन देखी होगी और आप लोग देखते भी रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अपने अंदर क्या हो रहा है, क्या इस तरफ कोई तवज्जो देगा, क्या इस तरफ कोई देखेगा? छोटे बच्चे या बच्चियां दोनों के साथ ही पाकिस्तान में जो गैंग रेप है और रेप और इसी तरह के दूसरे क्राइम जो है वो खौफनाक हद तक बढ़ चुके हैं। यहाँ पर सिर्फ अगर मैं इस लास्ट वीक की बात करूं तो 3 दिन जो गुजरे हैं, इस 3 दिन में चाहे पंजाब हो, चाहे केपी के हो, या कह लीजिए कराची यानी कि सिंध, वहां पर बच्चियों के साथ रेप किया गया और उसके बाद उन्हें मार डाला गया। और ये बच्चियां जो हैं ये कोई 3 साल की और कोई 4 साल की और कोई 7 साल की, और इस तरह से उनकी उम्र है। एक बच्ची के बाप ने तो यहाँ तक कहा कि वो अपनी बच्ची को पूरे दिन से ढूंढ रहे थे कि वो कहाँ गई है। वो किसी दुकान पे या शॉप पे कोई चॉकलेट या टॉफी लेने के लिए गई थी और फिर उसकी वापसी नहीं हुई, और सारा दिन उसके पेरेंट्स जो है उस बच्ची को ढूंढते रहे। और जब बच्ची मिली तो उनके घर के बाहर ही किसी ने बोरी के अंदर उसकी लाश को जो है उसके घर के बाहर उसकी डेड बॉडी छोड़कर भाग गए। बहरहाल ये मुजरिम जो हैं ये पकड़े गए हैं और उनमें से एक दो जो है वो पुलिस एनकाउंटर में मारे भी गए हैं। लेकिन इस वक्त हालात जो है वो बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान में कोई भी महफूज नहीं है, पाकिस्तान में कोई बच्चा या बच्ची जो है वो महफूज नहीं है। यहाँ पे जिस तरह से मदरसे बनाए गए हैं, और इसका इल्जाम मैं सिर्फ मदरसों को नहीं दूंगी, जो लोग मदरसे नहीं गए यकीनन वो भी इस तरह के क्राइम्स कर रहे हैं, लेकिन ज्यादा हाथ इसमें मदरसों का ही बताया जाता है। और मदरसों में जिस तरह से बच्चों को छोड़ के पेरेंट्स चले जाते हैं और उनका ख्याल होता है कि जी ठीक है, इतने बच्चे तो उन्होंने पैदा कर लिए हैं, लेकिन उन बच्चों को खिलाने के लिए, उनकी तालीम के लिए या उनकी एजुकेशन या उनकी हेल्थ सेक्टर में उनके पास कुछ नहीं है। हेल्थ सेक्शन में तो उन्होंने फिर यही किया कि अपने बच्चे जो हैं वो मदरसों में छोड़कर चले जाते हैं और उसके बाद मदरसे वालों के ऊपर ही छोड़ दिया जाता है कि आप इनको जैसा चाहे पढ़ाएं, जैसे चाहे खिलाएं, जैसे चाहे जो करें, और उसके बाद जो कुछ होता है वो सारी दुनिया जानती है। इस वक्त भी क्राइम रेट बहुत खौफनाक हद तक बढ़ चुका है और ये छोटे बच्चे और बच्चियां जो हैं वो बिल्कुल भी महफूज नहीं रहे हैं। पाकिस्तान में ये क्राइम बढ़ता चला जा रहा है और यहाँ तक कि जो पढ़े लिखे माँ बाप हैं वो भी अपने बच्चों को गुड टच और बैड टच बताने में थोड़ा सा उनको शर्म आ जाती है, हिचकिचा जाते हैं और अवॉइड करते हैं, जबकि अपने बच्चों को आपको ये चीजें जरूर बतानी चाहिए। ज्यादातर क्राइम्स जो जो लोग पकड़े गए इस क्राइम में वो इन बच्चों के कोई जान पहचान वाले ही होते हैं, या तो कोई घर का ही आदमी होता है या कोई रिश्तेदार होते हैं या कोई ऐसे लोग होते हैं जिनके पास बच्चों का आना जाना होता है और बच्चे उनको वो बच्चे से पहचानते हैं। ये लोग एक क्राइम करने के बाद बच्चों को ज्यादातर मार डालते हैं। अभी तक तो खैर कोई ऐसा इस तरह का केस सामने नहीं आया जिसमें वो बच्चा जो है उसको जिंदा छोड़ा गया हो, लेकिन ये क्राइम बढ़ते चले जा रहे हैं और गवर्नमेंट जो है वो बाद में कुछ लोगों के ऊपर एक्शन जरूर हुआ है और उसको मारे भी गए, लेकिन इस सिलसिले को रोकने में नाकाम दिखाई देती है। एक वीडियो क्लिप देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं।
اور 7 سالہ بچی جس کا نام منتہا زارا تھا صبح 11 بجے اپنے گھر سے نکلتی ہے اور گھر کے قریب واقع ایک کریانے کی دکان پر جاتی ہے جس کا نام حنیف سٹور تھا، اور اس کے بعد میں 6-7 گھنٹے کے لیے غائب ہو جاتی ہے۔ محمد عباس جو کہ اس بچی کا والد تھا، وہ اپنے کچھ ساتھیوں کو لے کر نکلتا ہے اس بچی کو ڈھونڈنے کے لیے، اور پتہ کیا چلتا ہے کہ اسٹور کے تیسرے فلور پہ جب وہ پہنچتا ہے تو محمد ارسلان نامی جو کلپریٹ ہے، جو پرائم اکیوزڈ ہے، وہ اپنے کپڑے ٹھیک کر رہا ہوتا ہے۔ منتہا جس کی عمر 7 سال تھی وہ زمین پر پڑی ہوتی ہے۔ شی واز assaulted sexually and also she was killed later on with a very sharp knife that he had۔ وہی چاقو وہ ان لوگوں کے اوپر مارتا ہے اور وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن بعد میں اریسٹ ہو جاتا ہے۔ اور FIR جب ہوتی ہے تو اس میں جو حقائق سامنے آئے ہیں وہ دل دہلا دینے والے ہیں۔ بتایا گیا کہ محمد ارسلان کی آج سے 2 روز پہلے محمد عباس سے، جو کہ بچی کا والد تھا، اس سے کسی لین دین کے معاملے پر جھگڑا ہوا، اور اس نے یہ کہا کہ میں اب تمہارا وہ حشر کروں گا، تم یاد کرو گے۔ اور اس کے بعد یہ بچی دکان پر پہنچتی ہے اور اس کے ساتھ یہ عمل ہوتا ہے۔ اور جب بات ہوگی تو کہا جائے گا کہ ناٹ آل مین، تمام مرد ایسے نہیں ہوتے، لیکن جتنے بھی کیسز آپ اٹھا کر دیکھیں گے کیے کس نے ہوں گے، مردوں نے کیے ہوں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کسی بھی ٹیبو پر ڈسکشن بینڈ ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس بچی کو بہت مرتبہ اسالٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہو اسی دکاندار کی طرف سے، لیکن اس کو گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کا علم تک نہ ہو تو وہ کیسے رپورٹ کرے گی اس کو؟ جب اسکولوں میں یہ تعلیم دینے کی بات کی جاتی ہے تو خون کے پیاسے ہو جاتے ہیں یہی مرد جو کہ بعد میں انہیں بچیوں کو اسالٹ کرتے ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ ہمارے جو وکٹمز ہیں اگر یہ کانشیس ہو گئے تو ہمارا شکار کون بنے گا، اسی لیے چیختے چلاتے ہیں اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کہ اوور آل کنوکشن ریٹس کا عدالتی نظام کا کیا حال ہے، 2 سے 3% سے اوپر کنوکشن ریٹ نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے یہ جناب بھی 6 مہینے بعد بار کر رہے ہوں سیٹلمنٹ کرنے کے بعد۔ اور ساتھ یہ ہے کہ پاورٹی اتنی زیادہ ہے کہ غربت زدہ علاقوں میں ہی یہ واقعات 99% زیادہ ہوتے ہیں۔ جی ہاں، یہ واقعات جو ہیں یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور جو غریب علاقے ہیں وہاں پر ہو رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ پوش ایریاز میں یہ کرائم نہیں ہو رہا ہے، اور یہ بہت بری طرح سے یہ واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اس میں ایک ریزن جو پاکستان میں مجھے بہت ہی عجیب لگتا ہے وہ یہ کہ اگر کسی نے مرڈر کیا ہے اور اس کے بعد جس کا قتل ہوا ہے اس کی فیملی کے لوگ اگر معاف کر دیں، اور اسی طریقے سے جن کی بچی کو یا بچے کو یہ لوگ ریپ کرتے ہیں، مار ڈالتے ہیں، اگر وہ فیملی معاف کر دے تو کورٹ بھی اس کو جو ہے وہ چھوڑ دیتی ہے۔ ایسا اسلامک لاء میں تو ہے، لیکن اسلامک لاء یہاں پر مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ چیز ہونی چاہیے۔ اگر آپ کسی بھی سویلائزڈ کنٹری میں ہو اور وہاں پر آپ نے کسی کا قتل کیا ہو اور کسی کو اس طریقے سے ریپ کیا ہو اور مار ڈالا ہو تو وہاں تو سزا ہوتی ہے۔ وہ تو فیملی کے یہ کہہ دینے سے کہ جی ہم پیسہ لے کر اور چھوڑ دیتے ہیں، اس طرح کا کوئی قانون نہیں ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ قانون ہے، اور اسی طرح سے یہ لوگ جو پکڑے جاتے ہیں، ویسے ایک آدھ کو تو خیر پولیس انکاؤنٹر میں مار بھی دیا گیا، لیکن زیادہ تر جو پکڑے جاتے ہیں ان کے ساتھ ہوتا یہی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ کہیں نہ کہیں جو ہے یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ جی جو فیملی یعنی وکٹم کی جو فیملی ہے اس کے ساتھ ان کی بات چیت ہو گئی ہے، اس کے ساتھ انہوں نے کچھ ڈیل کر لی ہے، یہ پیسہ ویسا دیں گے، اور اس کے بعد جو وکٹم کی فیملی ہے وہ ان کو معافی دے دے گی، اور یہ معافی جو ہے یہ عدالت بھی قبول کر لیتی ہے، اور اس کے بعد یہ لوگ جو ہیں یہ باہر آرام سکون سے گھوم رہے ہوتے ہیں، یعنی یہ کچھ پیسہ خرچ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ جانور سے بھی بدتر لوگ جو ہیں ان کو باہر چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ یہ پھر دوبارہ کسی اور کے ساتھ بھی ایسا ہی کر سکیں، پھر دوبارہ کسی اور بچی یا بچے کو یہ اٹھا کے لے جائیں اس کے ساتھ ریپ کریں۔ پاکستان میں یہ کرائم جو ہے یہ بہت خوفناک طریقے سے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہاں پر زیادہ تر لوگ آپ کو ایسے ملیں گے جو شاید کسی نہ کسی طرح سے اس قسم کی حرکتوں میں انوالو ہوتے ہیں۔ یہ کوئی ذہنی مریض قسم کے لوگ ہیں جن کو فوری طور پہ دماغی علاج کی ضرورت ہے۔ ویسے تو جو بھی کہا یہ جاتا ہے کہ جو کنزرویٹو قسم کی سوسائٹیز ہوتی ہیں، جو کنزرویٹو قسم کی ماحول ہم کریٹ کرتے ہیں، اس میں اس طرح کے لوگ زیادہ پیدا ہوتے ہیں۔ جتنا زیادہ یہ اس چیز کی طرف جاتے ہیں کہ جی مدرسوں میں تعلیم حاصل کی جائے یا مدرسوں میں پڑھائے جائے یا کسی نے کسی سے بات کیوں کر لی اور یہاں پر جی پردہ کیجئے اور ایسا کیجئے ویسا کیجئے، یہ جتنا زیادہ اس طرح کی سوسائٹی بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جتنا زیادہ اس طرح کی سوسائٹی بناتے ہیں، اتنے ہی یہ فرسٹریٹڈ آدمی جو ہیں، میرا خیال ہے ان کو تو قانون کے مطابق سزا بھی نہیں ملنی چاہیے، ان کو تو سیدھے چوک پہ لے جا کر 2-4 کو جب مار ڈالیں گے تبھی یہ کرائم رکے گا، اس سے پہلے یہ کرائم رکتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ یہاں پر اس وقت پاکستان میں بچے اور بچیاں جو ہیں ان میں بہت تیزی کے ساتھ جو ہے یہ کرائم، ان کے اوپر یہ کرائم جو ہے یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو کچھ بھی شاید سمجھانے میں یا تو ناکام ہیں یا پھر وہ سمجھا نہیں پا رہے یا سمجھانا چاہتے نہیں ہیں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ سب لوگ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، کون سی
मॉल में जा रहे हैं, कौन सी शॉप पे जा रहे हैं चॉकलेट लेने या कुछ भी, और अगर देर हो जाती है तो फौरी तौर पे चेक किया जाए, बल्कि कोई ना कोई बड़ा जो है वो बच्चों के साथ ही जाए। अपने बच्चों को अकेला बाहर मत निकलने दीजिए। आजकल पाकिस्तान में तो कम से कम ये माहौल नहीं है कि आप अपने बच्चों को पैसे दें और कहें कि जाओ बेटा जाकर कुछ भी आइसक्रीम ले आओ या कुछ ले आओ, और इस तरह से बच्चे जो है वो बाहर जाएं। इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज्यादा एक तो कानून को सख्त करने की जरूरत है कि अगर इस तरह के लोग पकड़े जाते हैं तो फैमिली के कह देने से कि नहीं हमने माफ कर दिया, उन लोगों को माफी ना मिले, दूसरे लोगों को सख्त से सख्त सजाएं दें। मैं तो कहती हूँ चौक पे खड़ा करके 2-4 को लटका दें या उड़ा दें, तभी जो है वो ये क्राइम शायद कम हो पाए, लेकिन ये बढ़ता चला जा रहा है। हम लोग बात तो बहुत करते हैं कि जी वहां पर जो ग्रूमिंग गैंग है लंदन में या यूके में, वहां पर ऐसा हो रहा है, यूरोप में ऐसा हो रहा है, वहां ऐसा हो रहा है, लेकिन उससे भी कहीं ज्यादा खौफनाक तरीके से जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है उसके ऊपर बात नहीं की जाती। बिल्कुल वहां पर भी जो लोग यूरोप में या यूके में पकड़े जा रहे हैं ये भी पाकिस्तानी ही है ज्यादा, और उन्हीं को बल्कि देखा जाता है शायद 99% शायद पाकिस्तानी है। अभी तक तो मैंने किसी और कंट्री के लोगों को पकड़े जाता नहीं देखा, लेकिन ये जो लोग हैं इनको यकीनन सजा भी मिलनी चाहिए और इन्हें फौरी तौर पे डिपोर्ट भी कर देना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में जो मौजूद है इनका क्या किया जाए? इनको तो डिपोर्ट नहीं किया जा सकता, इनको तो नहीं कह सकते कि यहाँ से हमारी कंट्री से निकल जाओ। अगर ऐसा करना शुरू किया तो बहुत से मेरे ख्याल है 25% पाकिस्तान जो है वो खाली हो जाएगा। यहाँ पर इतने ज्यादा जहनी मरीज आपको हर लेवल पे दिखाई देंगे, लेकिन बात सारी फिर वही आ जाती है कि इनको सख्त से सख्त सजाएं जब तक नहीं होंगी तब तक ये सुधरने वाले नहीं है या ये रुकने वाले नहीं है। यहाँ पर जितने भी छोटे मासूम बच्चे बच्चियां जो हैं वो हर वक्त कहीं ना कहीं इनके निशाने पर होते हैं कि कब कहाँ कैसे ये इन बच्चों के साथ कुछ गलत जो है वो करे, लेकिन पेरेंट्स जो है वो इस तरफ या तो ध्यान नहीं दे रहे या शायद वो ये सोच रहे हैं कि हमारे बच्चे जो है वो महफूज है, इसलिए कि जो खबर आ रही है सोशल मीडिया पर या कहीं या टीवी पे वो खबर सिर्फ न्यूज ही रहेगी और ये खौफनाक न्यूज आपके अपने घर के दरवाजे तक नहीं आ सकती। जो पेरेंट्स भी ऐसा सोच रहे हैं मेरा ख्याल है कि उनको थोड़ी अक्ल कर लेनी चाहिए, इसलिए कि आपके घर तक भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। आपको बहुत ज्यादा चौकन्ना रहने की जरूरत है। अपने बच्चों को समझाइए, उन्हें ट्रेन कीजिए कि वो ऐसी सिचुएशन में निकलकर कैसे भाग सकते हैं, कैसे मदद के लिए पुकार सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि अपने बच्चों के साथ रहिए, अपने बच्चों को अकेला कहीं मत भेजिए, चाहे वो शॉपकीपर आपका जानने वाला हो, चाहे कोई आपका जान पहचान वाला हो, चाहे कजन हो, चाहे चाचा मामा भाई कोई भी हो, किसी के साथ अपने बच्चों को अकेला मत भेजिए, अपने बच्चों को अकेला मत छोड़िए। उनकी जिंदगी और उनकी जो कुछ कहना चाहिए आप हिफाजत कर सकते हैं वो आप ही की ड्यूटी है एज अ पेरेंट्स। तो उनके साथ हर वक्त साए की तरह आपको रहना होगा। आजकल के जमाने में तो मुझे लगता है कि ये चीज पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई है। एक वीडियो क्लिप और देखते हैं फिर बात करते हैं। सर पाकिस्तान में तो बच्चे क्या ये तो बकरियां नहीं छोड़ते सर, उनके साथ भी वही वीडियोस आ रही। मेरा छोटा भाई जो है ना वो ये काम करता था ये वीट कॉर्पोरेशन में, तो इसकी पोस्टिंग हो गई वो साउथ पंजाब में, पता नहीं राजनपुर या कुछ। तो कहते हैं पहले दिन जब मैं उठा तो आवाजें आई, कोई बकरी जो है बहुत वो शोर मचा रही है। तो कहते हैं मैं जब नीचे आया तो ये लगे हुए थे लड़के उसके साथ। तो कहते हैं मैंने उन्हें गालियां दी, फिर उनको कान पकड़वा के वो छितर मारे, जूतियां मारी। तो उन्होंने जूतियां तो खा ली क्योंकि ये अफसर था। बाद में उसने कहा कि सर आप अजीब आदमी हैं, यहाँ पे तो कोई मर्द ही नहीं माना जाता अगर उसने ये ना किया हो। तो जरा आप शहरों से बाहर निकले, ये किसी को नहीं छोड़ते। कुछ लोग तो कहते हैं ये मुर्गियों को भी पड़ जाते हैं। अल्लाह रहम, अल्लाह रहम, अल्लाह रहम। जी हाँ, ये सोसाइटी हमने बनाई है, ये खौफनाक सोसाइटी और ये कहना चाहिए गंदी सोसाइटी जो पाकिस्तान ने क्रिएट की है, उसमें से निकलते हुए तो खैर बहुत मुश्किल लगता है कि इस तरफ कोई तवज्जो देगा, इस तरफ कोई देखेगा। उसमें सिर्फ ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ जो गरीब एरियाज हैं या कोई ऐसे लोग जिनके पास पैसा नहीं है सिर्फ उस एरियाज में ये क्राइम हो रहा है, वहां पे तो चलिए ज्यादा हो रहा है ये कहा जा सकता है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि जो पॉश एरियाज हैं, जो अच्छे खासे
کھاتے پیتے لوگ ہیں وہاں پر بھی یہ کرائم جو ہے بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے اور بہت زیادہ کیا جا رہا ہے، لیکن کیونکہ کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا، کیونکہ کسی قسم کی اگر کوئی ایکشن لیا بھی جائے تو وہ زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا ہے کہ ایک آدھ کسی کو جو ہے وہ انکاؤنٹر میں مار دیتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ پیسہ دے کر باہر نکل آتے ہیں، زیادہ تر لوگ جو ہیں ان کو پیسہ ملتا ہے اور یا وہ پیسہ دیتے ہیں اور فیملیز کو، اور اس کے بعد جو ہے ان کے بچے کی جان گئی ہو چاہے بچی کی جان گئی ہو، وہ لوگ بھی ایسے ہیں کہ وہ اس کے بعد چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کی بچی یا بچے کے ساتھ جس نے کرائم کیا ہوتا ہے وہ بہت پاورفل ہوتا ہے، تو وہ اپنی اس پاور کو بھی یوز کرتے ہیں اور اپنے اس انفلوئنس کو بھی یوز کرتے ہیں اور اس طرح سے ان لوگوں سے اپنا پیچھا چھڑا لیتے ہیں۔ بہرحال یہ کرائم جو ہے یہ صرف یورپ، امریکہ یا یوکے میں نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان میں بھی بہت حد تک بڑھ چکا ہے، اور اب تو شاید اس سے کوئی بھی اگر محفوظ نہیں ہے، یہ کہوں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس لیے میں سب کو یہی کہوں گی کہ سب سے پہلے تو پاکستانی گورنمنٹ کو یہ سارے مدرسے جو ہیں وہ بند کروانے چاہیے، بالکل مدرسوں کے اوپر آپریشن کیجیے اور دیکھیے کہ وہاں اندر کیا ہو رہا ہے، کس طرح سے پڑھائی کرائی جا رہی ہے یا کوئی غلط کام ہو رہا ہے۔ اور کئی ویڈیوز تو سوشل میڈیا پر اور یوٹیوب پہ یہاں وہاں بھی جو ہے وہ کافی وائرل ہے ان مدرسوں کی، تو اس طرف بھی گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے اور ان مدرسوں کو بند کروانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کو بھی میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز اپنے بچوں کو اکیلا مت چھوڑیے، چاہے وہ آپ کے کسی ریلیٹیو کے ساتھ جا رہے ہوں، چاہے وہ کسی جان پہچان والے کے ساتھ ہوں، چاہے کسی کو آپ کتنا بھی جانتے ہو، اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیے، اپنے بچوں کو اکیلا مت چھوڑیے۔ اور یہاں پر تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس خوفناک طریقے سے ہر دوسرے دن اب پاکستان میں یہی نیوز آ رہی ہے۔ ہمارے یہاں ایک تو یہ خبر چلتی رہتی ہے کہ جی ہم نے تو ایران اور امریکہ کے بیچ میں لڑائی ختم کروا دی، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، لیکن ہماری اپنی سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے، ہماری اپنی کنٹری میں کیا ہو رہا ہے، کیا مار کاٹ ہو رہی ہے، کس طرح سے بچوں کے ساتھ غلط کیا جا رہا ہے، یہ سب باتیں جو ہیں وہ آپ کو ہمارا مین اسٹریم میڈیا شاید نہ دکھا پائے، لیکن سوشل میڈیا پہ نظر رکھیں۔ بہت سی سوشل میڈیا کی نیوز ایسی ہوتی ہیں جو بالکل ٹھیک ہوتی ہیں اور آپ کو شاید وہیں سے اپڈیٹس بھی جو ہیں وہ مل پائیں۔ بہرحال میری ایک بار پھر پیرنٹس کے ساتھ یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیں۔ اب تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اسکول میں ہو چاہے کالج میں ہو چاہے باہر کہیں کھیلنے گئے ہیں، ہر جگہ پہ پیرنٹس کو اپنے بچوں کے اوپر خاص نظر رکھنی چاہیے۔ یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو۔